अस्सलामुअलैकुम। लियो यानी बुर्ज असद 1 फरवरी से 7 फरवरी तक का यह हफ्ता सितारों की चाल और सैयारों की गर्दिश के एतबार से आपकी ज़िंदगी में इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसमें आपकी शख्सियत के कई पोशीदा पहलू उभर कर सामने आएंगे और आपको अपनी ज़ाती और पेशावराना ज़िंदगी में कई नए तजुर्बात से गुजरना पड़ेगा। यह हफ्ता मजमूई तौर पर आपकी कायदाना सलाहियतों, एतमाद और क़ुव्वत फ़ैसला के इम्तिहान और इजहार का हफ्ता है, जिसमें आप न सिर्फ अपने इर्द गिर्द के लोगों को मुतासिर करेंगे बल्कि अपनी ज़िंदगी की समत का तयन करने में भी किलीदी किरदार अदा करेंगे। बुर्ज असद का हाकिम सैयारा सूरज है, और जिस तरह सूरज निज़ाम शमसी में मरकज़ी हैसियत रखता है और तमाम सैयारे उसके गिर्द घूमते हैं, बिल्कुल इसी तरह इस हफ्ते आप भी अपने समाजी, घरेलू और दफ्तरी हलकों में मरकज़ निगाह बने रहेंगे। आपके अंदर एक ऐसी कुदरती चमक और कशिश पैदा होगी जो दूसरों को आपकी जानिब खींचेगी, और लोग आपकी राय, मशवरे और रहनुमाई के तलबगार होंगे। यह हफ्ता आपको ये एहसास दिलाएगा कि आपके अंदर हालात को कंट्रोल करने और मुश्किलात का मुकाबला करने की कितनी बेपनाह सलाहियत मौजूद है, लेकिन इस ताकत के साथ साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है, जिसे निभाना आपका असली इम्तिहान होगा। इस हफ्ते का आगाज़ ही एक ज़बरदस्त तवानाई और जोश व खरोश के साथ होगा। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर खुद एतमादी का समंदर ठाठे मार रहा है, और वो काम जो गुज़श्ता कई हफ्तों या महीनों से इल्तिवा का शिकार थे या जिन्हें करने में आप हिचकिचाहट महसूस कर रहे थे, अब आप उन्हें पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। आपकी फैसला साजी की क़ुव्वत अपने उरूज पर होगी, और आप बगैर किसी खौफ के बड़े और अहम फैसले लेने की पोजीशन में होंगे, चाहे वो कारोबारी मामलात हों, मुलाजमत में नई जिम्मेदारियां हों या फिर घरेलू सतह पर कोई अहम कदम उठाना हो। आपका रवैया एक हकीकी लीडर का सा होगा, जो जानता है कि उसे क्या चाहिए और उसे किस तरह हासिल करना है। लोग आपके इस एतमाद को देखकर न सिर्फ हैरान होंगे बल्कि आपकी पैरवी करने पर भी मजबूर हो जाएंगे। ये वक्त है जब आप अपनी टीम, अपने खानदान या अपने दोस्तों के ग्रुप की क़यादत कर सकते हैं और उन्हें एक मुश्तरका मकसद की तरफ ले जा सकते हैं। आपकी आवाज़ में एक ऐसा रौब और दबदबा होगा कि लोग आपकी बात को रद्द करने से पहले 100 बार सोचेंगे, और यही वो वक्त है जब आप अपनी कायदाना सलाहियतों का लोहा मनवा सकते हैं। ताहम ये ताकत एक दो धारी तलवार की तरह है। अगर इसे दानिशमंदी और आजिज़ी के साथ इस्तेमाल न किया गया तो ये नुकसान का बायस भी बन सकती है। इसीलिए इस हफ्ते आपको अपने रवैये में तवाज़ुन बरकरार रखना होगा, ताकि आपकी क़यादत दूसरों के लिए बोझ न बन जाए। जहां एक तरफ सितारों की ये तरतीब आपको बुलंदियों पर ले जाने का वादा करती है, वहीं दूसरी तरफ कुछ मनफी पहलू और इंतबाहात भी हैं जिन्हें नज़रअंदाज करना आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। बुर्ज असद के अफराद में अक्सर ये देखा गया है कि जब उन्हें ताकत और इख्तियार मिलता है तो उनकी अना या ईगो सर उठाने लगती है, और इस हफ्ते सितारों की पोजीशन इस बात की निशानदेही कर रही है कि आपकी ज़िद और अना आपके रिश्तों में दरारें डाल सकती है। आप शायद ये महसूस करें कि सिर्फ आपकी राय ही दुरुस्त है और बाकी सब गलत है, या आप दूसरों के मशवरों को अपनी तौहीन समझने लगें। ये रवैया ख़ास तौर पर आपके करीबी रिश्तों जैसे जीवन साथी, वालिदैन या बहुत गहरे दोस्तों के साथ तनाव का सबब बन सकता है। अगर आपने लचक का मुजाहरा न किया और अपनी बात मनवाने पर बजिद रहे, तो छोटी छोटी बातें बड़े झगड़ों की शक्ल इख्तियार कर सकती हैं, जिससे घर का सुकून और दफ्तरी माहौल ख़राब हो सकता है। आपको ये समझना होगा कि एक अच्छा लीडर वो नहीं होता जो सिर्फ हुक्म चलाए, बल्कि वो होता है जो दूसरों की बात सुने और उन्हें साथ लेकर चले। लिहाजा इस हफ्ते अपनी ज़बान और अपने गुस्से पर काबू रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा, वरना आप अपनी ही बनाई हुई इज्जत को अपने हाथों से नुकसान पहुंचा सकते हैं। सेहत के हवाले से भी ये हफ्ता आपसे खुसूसी तवज्जो का तकाजा करता है, क्योंकि सितारों के असरात आपकी जिस्मानी हालत पर असरअंदाज हो सकते हैं। बुर्ज असद का ताल्लुक़ जिस्म के कुछ ख़ास हिस्सों से होता है, जिनमें दिल, रीढ़ की हड्डी और खून की गर्दिश का निज़ाम शामिल है। इस हफ्ते काम की ज़्यादती, जहनी दबाव और बहुत ज़्यादा भागदौड़ की वजह से आपको कमर दर्द या रीढ़ की हड्डी में तकलीफ़ की शिकायत हो सकती है। ख़ास तौर पर अगर आपका काम ज़्यादा देर बैठने का है या आप बहुत ज़्यादा वज़नी चीज़ें उठाते हैं तो एहतियात बरतें। इसके अलावा वो लोग जो पहले से दिल के अमराज या ब्लड प्रेशर के मसाइल का शिकार हैं, उन्हें इस हफ्ते बहुत ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है। ज़रा सी भी गफलत या परहेज़ में कोताही तबीयत को ख़राब कर सकती है। जहनी तनाव और गुस्सा बराह रास्त आपके ब्लड प्रेशर को मुतासिर करेगा, इसलिए कोशिश करें कि ऐसी सूरत हाल से दूर रहें जो आपके दिल की धड़कन को तेज़ करे या आपको इश्तियाल दिलाए। अपनी सेहत को तरजीह देना इस हफ्ते आपकी सबसे बड़ी कामयाबी होगी, क्योंकि अगर सेहत साथ न दे तो तमाम तर क़यादत और कामयाबियाँ बेमानी हो जाती हैं। इन इंतबाहात के बावजूद मस्बत ख़बरों का पलड़ा भी भारी है, और ये हफ्ता आपके लिए खुशियों और कामयाबियों की नवीद भी लेकर आ रहा है।
سب سے اہم اور خوشائند بات یہ ہے کہ خاندان کے اندر آپ کی حیثیت اور مقام کو تسلیم کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ماضی میں آپ کے فیصلوں یا آپ کی نیت پر کچھ سوالات اٹھائے گئے ہوں، لیکن اس ہفتے آپ کے گھر والے، خاص طور پر بزرگ اور بچے، آپ کی بات کو اہمیت دیں گے اور آپ کو ایک سرپرست کے روپ میں دیکھیں گے۔ یہ خاندانی ہم آہنگی آپ کو ایک عجیب سا ذہنی سکون فراہم کرے گی اور آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی کوششیں رائیگاں نہیں گئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مالی اعتبار سے بھی یہ ہفتہ بہترین امکانات ظاہر کر رہا ہے۔ آمدن کے نئے ذرائع کھلنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اگر آپ کسی نئے پروجیکٹ پر کام کر رہے تھے یا کسی سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے تھے تو یہ وقت قدم بڑھانے کے لیے موزوں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی ایسا مالی فائدہ حاصل ہو جس کی آپ کو فوری توقع نہیں تھی، یا آپ کے پرانے پھنسے ہوئے پیسے واپس مل جائیں۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے بھی ترقی یا بونس کے امکانات روشن ہیں، کیونکہ آپ کے افسران آپ کی کارکردگی اور قیادت سے متاثر ہوں گے اور آپ کو اس کا صلہ مل سکتا ہے۔ یہ معاشی بہتری آپ کے اعتماد میں مزید اضافہ کرے گی اور آپ مستقبل کے لیے بہتر منصوبہ بندی کرنے کے قابل ہوں گے۔ 1 فروری سے 7 فروری تک کا یہ ہفتہ آپ کے لیے طاقت، اختیارات اور مواقع کا ایک خوبصورت امتزاج ہے، جس میں آپ کے پاس یہ موقع ہوگا کہ آپ اپنی زندگی کی باغ دوڑ اپنے ہاتھ میں لیں اور اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھال سکیں۔ یہ وہ وقت ہے جب کائنات آپ کو یہ موقع دے رہی ہے کہ آپ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کریں اور دنیا کو دکھا دیں کہ آپ کیا کچھ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ تاہم یہ طاقت اپنے ساتھ آزمائش بھی لا رہی ہے، اور وہ آزمائش آپ کے مزاج، آپ کے صبر اور آپ کی صحت سے متعلق ہے۔ اگر آپ نے ان مواقع کو دانش مندی سے استعمال کیا اور منفی جذبات جیسے کہ غرور اور ضد پر قابو پا لیا تو یہ ہفتہ آپ کی زندگی کے یادگار ترین ہفتوں میں سے ایک ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے جذبات کی رو میں بہہ کر جلد بازی یا سختی کا مظاہرہ کیا تو حاصل شدہ کامیابیاں بھی ہاتھ سے نکل سکتی ہیں۔ لہٰذا اس ہفتے کا نچوڑ یہی ہے کہ آپ کو ایک بادشاہ کی طرح سوچنا تو ہے، لیکن ایک فقیر کی طرح عاجزی بھی اختیار کرنی ہے، تاکہ آپ کا اقتدار اور آپ کے رشتے دونوں محفوظ رہ سکیں۔ اس ہفتے کو بہترین بنانے اور ممکنہ نقصانات سے بچنے کے لیے کچھ تدابیر اور مشوروں پر عمل کرنا آپ کے لیے سود مند ثابت ہوگا۔ سب سے پہلے تو اپنی صحت کو کسی بھی صورت نظر انداز نہ کریں۔ اگر آپ کو کمر میں معمولی سی بھی تکلیف محسوس ہو تو فوراً آرام کریں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ روزانہ کی بنیاد پر ہلکی پھلکی ورزش یا چہل قدمی کو اپنا معمول بنائیں تاکہ خون کی گردش بہتر رہے اور دل پر دباؤ نہ پڑے۔ کھانے پینے میں اعتدال رکھیں اور چکنائی یا نمک والی غذاؤں سے پرہیز کریں جو بلڈ پریشر کا باعث بن سکتی ہیں۔ دوسرا اور سب سے اہم مشورہ یہ ہے کہ تحمل اور برداشت کو اپنا ہتھیار بنائیں۔ جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ غصہ آ رہا ہے یا کوئی بات آپ کی مرضی کے خلاف ہو رہی ہے تو فوراً رد عمل دینے کے بجائے چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جائیں اور گہری سانس لیں۔ یہ سوچیں کہ کیا یہ بات اتنی اہم ہے کہ اس کے لیے کسی کا دل دکھایا جائے؟ اپنی ضد کو چھوڑ کر دوسروں کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ خاص طور پر اپنے جیون ساتھی کے ساتھ نرمی کا رویہ اختیار کریں۔ روحانی سکون کے لیے صدقہ و خیرات کریں۔ یہ نہ صرف آپ کی بلاؤں کو ٹالے گا بلکہ آپ کے مال میں برکت کا بھی باعث بنے گا۔ مراقبہ یا عبادت میں کچھ وقت گزارنا آپ کے ذہنی تناؤ کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ آخر میں یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ اس ہفتے آپ کا درست رویہ ہی آپ کی کامیابی کی اصل کنجی ہوگا۔ ستارے صرف راستہ دکھا سکتے ہیں اور مواقع فراہم کر سکتے ہیں، لیکن ان راستوں پر چلنا اور ان مواقع سے فائدہ اٹھانا آپ کا اپنا کام ہے۔ آپ کے پاس وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں جو ایک کامیاب انسان میں ہونی چاہیے۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ آپ ان صلاحیتوں کو مثبت انداز میں استعمال کریں۔ اگر آپ اپنی قیادت میں شفقت اور محبت کو شامل کر لیں گے تو لوگ نہ صرف آپ کی اطاعت کریں گے بلکہ آپ سے محبت بھی کریں گے۔ یہ ہفتہ آپ کو یہ سکھانے آ رہا ہے کہ حقیقی طاقت جسمانی زور یا اونچی آواز میں نہیں بلکہ کردار کی مضبوطی اور دوسروں کو معاف کرنے میں ہے۔ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں اور اپنے رشتوں کو اہمیت دیں، تو یقیناً یہ ہفتہ آپ کے لیے خوشیوں، کامیابیوں اور اطمینان کا پیغام لے کر آئے گا اور آپ آنے والے دنوں کے لیے ایک مضبوط بنیاد رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس ہفتے کو ایک تحفہ سمجھیں اور اس کے ہر لمحے کو پوری طرح جئیں، کیونکہ وقت اور مواقع بار بار دروازہ نہیں کھٹکھٹاتے۔